बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम पूरा सच के साथ मैं हूं आपकी मेज़बान फ़ज़ाइल आसिम। नाज़रीन, आज जिस खबर बात करने जा रहे हैं वो महकमा औकाफ पंजाब के हवाले से है, जहां पर एक साबिक अफसर ने गैर कानूनी तरीके से अलाउंसेस जो है लेने के इल्ज़ामात उन पर आ रहे हैं। और दूसरी जानिब ऑडिट रिपोर्ट के हिसाब से ये भी बताया जा रहा है कि ये अलाउंसेस, ये जो अदायगी हुई है, ये सरकारी इजाज़त के बगैर हुई है। और इसी दौरान हमारे सेक्रेटरी औकाफ ने दाता दरबार का दौरा भी किया है और उन्होंने कहा है कि तरक्याती काम 31 मार्च 2026 तक मुकम्मल कर लिए जाएं। इस सब पे आज अपने प्रोग्राम में हम बात करेंगे। स्टूडियो में हमारे साथ हमारे रिपोर्टर सलमान शाह मौजूद हैं, लेकिन सबसे पहले हम देखते हैं अपना ये पैकेज। गैर कानूनी अलाउंसेस केस में साबिक सेक्रेटरी डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी पर संगीन इल्ज़ामात। ऑडिट रिपोर्ट, मजाज अथॉरिटी की इजाज़त के बगैर अदायगियाँ, साबिक डायरेक्टर फाइनेंस की खामोशी भी सवालिया निशान। महकमा औकाफ पंजाब में गैर मजाज अलाउंसेस और गैर कानूनी पे फिक्सेशन के मामले में साबिक सेक्रेटरी औकाफ पंजाब डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी का नाम ऑडिट रिपोर्ट और सरकारी ज़राए में सामने आ गया। ज़राए के मुताबिक डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी ने DG मजहबी अमूर के अहदे पर तैनाती के दौरान गैर कानूनी तौर पर अलाउंसेस हासिल किए, जबकि इन अदायगियों के लिए मजाज अथॉरिटी से पेशगी इजाज़त लेना भी मुनासिब ना समझा गया। ऑडिट रिपोर्ट के मुताबिक गैर मजाज अलाउंसेस की मद में 63,30,515 रुपये अदा किए गए, जबकि टाइम स्केल पर गैर कानूनी पे फिक्सेशन के जरिए मजीद 5,93,536 रुपये सरकारी खजाना से निकलवाए गए। सेक्रेटरी औकाफ डॉक्टर एहसान भुट्टा ने दरबार के मौका पर हिदायत दी हैं कि दरबार के बाहर जारी तमाम तरक्याती काम 31 मार्च 2026 तक मुकम्मल किए जाएं, जबकि दूसरी जानिब सेक्रेटरी औकाफ डॉक्टर एहसान भुट्टा की जानिब से महकमा औकाफ में बड़े पैमाने पर तकर्रो तबादले किए गए हैं। जी नाज़रीन, पैकेज आपने मुलाहिज़ा किया। अब सलमान शाह से जानते हैं। जी सलमान, बताइएगा, ये जो ऑडिट रिपोर्ट आ रही है और ये एक साबिक अफसर ने इतना अलाउंसेस जो है सरकारी इजाज़त के बगैर कैसे ले लिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया फ़ज़ाइल आपका। असल में आज का जो ये इशू टॉपिक है, ये आज से कबल भी हमने इस पे बात कर चुके हैं महकमा औकाफ पे, और बहुत सारी इसकी ऐसी इसमें जो करप्शन के मामला थे उनको हमने उजागर भी किया है और अल्हम्दुलिल्लाह उस पर एक्शन भी होता रहा है। आपने जिक्र किया कि ये जो ऑडिट रिपोर्ट में ये क्या मामला है, क्या मामला है और ये साबिक अफसर कौन है। देखिए, ये साबिक अफसर जो है, जी, अब इसमें ना फज़ाइल, जो साबिक अफसर है ना, ये बड़े तगड़े अफसर माने जाते हैं। अच्छा। तगड़े इस तरह के ये डायरेक्टर मजहबी अमूर की सीट पर आए थे, उसके बाद डायरेक्टर जनरल मजहबी अमूर हो गई, ये DG मजहबी अमूर, और फिर सेक्रेटरी ऑफ रिटायर हुए। मतलब एक ऐसी दास्तान, एक ऐसी कहानी कि आप जो थोड़े से मामलात को गवर्नमेंट के समझते हैं ना, तो उनके लिए बड़ी हैरानकुन बात होगी कि एक बंदा ना तो वो PMS ऑफिसर है और ना वो CSS ऑफिसर है, तो किस तरह वो एक सेक्रेटरी बन गया। अच्छा, इसमें मामला कुछ इस तरह सामने आए हैं कि जी जनाब, जो साबिक सेक्रेटरी औकाफ बादशाह सलामत डॉक्टर सैयद ताहिर रज़ा बुखारी साहब थे, ऑडिट रिपोर्ट के मुताबिक इन्होंने गैर मजाज अलाउंसेस की मद में 63,30,515 रुपए जो है ना, वो उन्होंने इनको अदा किए गए हैं। ठीक हो गया क्योंकि खुद ही बादशाह थे, खुद ही अपनी राया थी, जिसको जो हुक्म दिया उन्होंने कर दिया। बिल्कुल ऐसा है। जबकि जो टाइम स्केल है उस पर गैर कानूनी जो पे फिक्सेशन है उसके जरिए इन्होंने 5,93,536 रुपए सरकारी खजाने से निकलवाए। ये जो ऑडिट रिपोर्ट जो है ये वो बता रही है कि तकरीबन ये कोई 63.5 की 70-72 लाख रुपए बन जाता है। ठीक है सलमान, क्या कवायद के मुताबिक ये इस तरह जायज था, इस तरह अलाउंसेस? देखिए, उन्होंने ये भी रिपोर्ट में लिखा गया है कि इन्होंने पहले 20वें और फिर 21वें ग्रेड के मुसावी जो है ना वो फवायद हासिल किए। देखिए, बिल्कुल ऐसा नहीं है। अच्छा। अगर आप ये देखें तो उनका ये कहना है कि जो रूल, ये जो हमारे पंजाब सिविल सर्वेंट्स एक्ट के जो फाइनेंशियल रूल्स हैं और उसकी ये खिलाफ वर्जी के जिम्मे में आती है तमाम चीजें। रिपोर्ट में लिखा गया है कि ये जो पंजाब का हमारा सिविल सर्वेंट एक्ट है उसकी खिलाफ वर्जी की गई है, और उन्होंने ये भी बताया है कि जो DDO है उनको भी इन्होंने जिम्मेदार करार दिया है। फिर जो साबिक डायरेक्टर फाइनेंस है, उन्होंने अपनी जो कानूनी जिम्मेदारी पूरी करने की बजाय इस तमाम मामले पर खामोशी इख्तियार किए रखी है। ये बड़ी हैरानकुन बात है। अभी देखें कि रिपोर्ट में सामने चीज आई है कि जो साबिक सेक्रेटरी औकाफ हैं डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी,
انہوں نے کتنی بڑی رقم سے لی, اس کے مالی فائدے لیتے رہے, مطلب خود ہی سیکٹری تھے, کوئی پوچھنے والا نہیں تھا. اب کیونکہ وقت بدل چکا ہے, بادشاہ سلامت جو ہے وہ ریٹائر ہو چکے ہیں, اور کوششوں میں تھے گزشتہ دنوں. بادشاہ سلامت نے بھرپور کوشش کی کہ میں بطور چیف ایڈمنسٹریٹر آف پنجاب دوبارہ آ جاؤں, لیکن ان کی غلط فہمی ہے. بڑے قابل افسران ابھی ہمارے پاکستان میں ہے, محکمہ میں ہے, جو اس ڈپارٹمنٹ کو ڈاکٹر طاہرہ بخاری سے بہتر چلانا جانتے ہیں. ڈاکٹر احسان بھٹا, انہوں نے پہلے تو انہوں نے آ کے اس ڈپارٹمنٹ کو دیکھا ہے کہ کیا معاملات ہیں, اور یقین کریں فضائل کہ جو تبادلے آج سے 10 سال پہلے ہوئے تھے وہ دوبارہ ہوئے. بڑے پیمانے پہ تبادلے کیے گئے ہیں, ٹھیک ہے. محمد علی خان ہیں, بڑے قابل آفیسر ہیں, ان کو ایڈمنسٹریٹر دار دربار لگایا گیا ہے. سابق ایڈمنسٹریٹر دار دربار شیخ جمیل کو, وہ بھی بڑا بہترین کام کر رہے تھے, ان کو انہوں نے ایڈمنسٹریٹر سرگودا لگا دیا. بابر سلطان گوندل بہت انرجیٹک آفیسر ہیں, انہوں نے ایڈمنسٹریٹر بادشاہی مسجد لگا دیا ہے. اس طرح جو مینیجرز تھے ان کے بھی تبادلے کیے گئے ہیں بڑے پیمانے پہ, ٹھیک ہے. بٹ سلمان, میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی, سنس ہم پہلے ڈسکس کر رہے تھے کہ یہ جو ابھی اتنا زیادہ پیسہ نکال لیا سابق سیکٹری نے, جی تو کیا نہیں, وہ فضائل میں نکالا نہیں ہے, انہوں نے اس کے مالی فوائد حاصل کیے. وہ مالی فوائد جو حاصل کیے بغیر سرکاری اجازت نامے کے, وہ خود ہی سب کچھ کر رہے تھے. جی تو انڈائریکٹلی وہ مطلب انہوں نے, اچھا اس میں یہ بھی لکھا گیا ہے فضائل کہ جو مجاز اتھارٹی ہے نا, وہ کہنے کے الاؤنسز جو انہوں نے حاصل کی ان کی ادائیگیوں کے لیے مجاز اتھارٹی سے پیش کی جا لینا بھی مناسب نہ سمجھا گیا. مطلب اتنے بڑے وہ بلیک اینڈ وائٹ کے بغیر پیسے نکالے جا سکتے ہیں الاؤنسز, کوئی اس طرح کا طریقہ کار ہے؟ دیکھیں میں نے فضائل آپ کو ذکر کیا ہے کہ وہ سیکرٹری اوقاف تھے, آل اینڈ آل تھے نا. انہوں نے آرڈر دے دیا, انہوں نے اس کے طریقہ کار سے ان کو وایا فائنانس ڈپارٹمنٹ ان کو وہ پیمنٹ ہوتی رہی ہے. جو یہ الاؤنسز تھے نا, اس میں یہ پے فکسیشن الاؤنس ہے, اور پھر اس میں انہوں نے 2-3 الاؤنسز انہوں نے لکھے, غیر مجاز الاؤنسز اور غیر قانونی پے فکسیشن. کیا چیز ہے؟ اب دیکھیں اس میں نا آپ نے بڑا اچھا یہ سوال کیا ہے فضائل کہ یہ پے فکسیشن اور یہ الاؤنسز کیا چیز, ہر بندے کو تو یہ ٹرمز سمجھ نہیں آتی. جی بالکل ایسا ہے. اس میں نا فضائل کئی جو آپ کے پی ایم ایس آفیسر ہوتے ہیں, جو سی ایس ایس آفیسر ہوتے ہیں نا, ان کو ایک اسپیشل الاؤنسز دیے جاتے ہیں جو کہ صرف اور صرف ہوتے ہیں, آپ یہ سمجھ لیں کہ جس طرح آپ پولیس کے اندر دیکھ لیں تو جب آپ 17 اسکیل میں پروموٹ کوئی بھی ڈی ایس پی ہوتے ہیں یا اے ایس پی آتے ہیں تو ان کو ایک ایگزیکٹو الاؤنس لگتا ہے, کیونکہ وہ ایگزیکٹو آفیسرز کے لیے ہوتا ہے, ٹھیک ہے. اسی طرح کئی الاؤنسز ایسے ہوتے ہیں جو صرف پی ایم ایس اور سی ایس ایس آفیسرز کے لیے ہوتے ہیں. اور یہ سیٹیں سیکرٹری, دیکھیں سیکرٹری کی جو سیٹ ہے یہ کبھی بھی آج تک جو کیڈر پہ جو آتے ہیں, سوری کیڈر میں کہہ رہا ہوں, جو ایک نیچے سے ترقی کر کے آفیسر بنتے ہیں, رینکرز جو ہوتے ہیں, ان کے لیے نہیں ہوتی. ہمیشہ جو ڈی ایم جی گروپ, پاس گروپ اور پی ایم ایس گروپ کے جو افسران سیکٹری لیول تک نہیں پہنچتے نا, رولز ہیں, دیکھیں پہنچ نہیں سکتا, دیکھیں مائٹ بھی پاسبل پہنچ سکتا ہوں, ہم ان کی قابلیت پہ نہیں ہم اس پہ شک کر رہے, لیکن گزارش یہ قانون بن گیا ہے کہ جو سیکٹری لیول کا ہوگا, جو سیکٹری لیول پہ جو بھی آفیسر آئے گا وہ پی ایم ایس ہوگا یا وہ ڈی ایم جی ہوگا, ٹھیک ہے. اب ان کو کچھ نا الاؤنسز دیے, اسپیشل دیے جاتے ہیں جو کہ جسٹ پی ایم ایس اور سی ایس ایس افسران کے لیے ہوتے ہیں. تو انہوں نے 21 اور جو 20 گریڈ میں جو الاؤنسز حاصل کیے وہ غیر قانونی طور پہ حاصل کیے. جو پے فکسیشن ان کی تھی وہ ان کی نہیں بنتی تھی. جو الاؤنسز اس کی مد میں جو اتنی بڑی رقم لی گئی ہے وہ اس لیے نہیں بنتی تھی کہ جناب آپ تو ڈائریکٹر مزید امور کے عہدے پر آئے تھے. اب ڈائریکٹر فائنانس کا بھی کردار یہ خود ہی ادا کر رہے تھے. نہیں, ڈائریکٹر فائنانس بھی ان کے سمجھیں کہ انڈر ہی تھا, اس کو جو احکامات دیتے تھے اس کو وہ پورا کر دیتے تھے, اور ان کی جانب سے کسی طرح کی کوئی لیٹر بھی نہیں لکھا گیا مجاز اتھارٹی کو, ہائر آفیشلز کو کہ یہ معاملات ہو رہے ہیں. تو اس طرح کے معاملات تھے. یہ تو ہوگی افضال ایک بات. اچھا دوسرا تبادلوں پہ ہم نے بات کر لی ہے کہ تبادلے ہوئے. فوڈ اتھارٹی ڈاکٹر ایک بڑی یہ بھی ایشو تھا اور بڑے عرصے سے چلا آ رہا تھا کہ
दाता दरबार के गिरदो नवाब में बिल्कुल दाता दरबार के साथ ना आपके फूड वाले बैठे थे, पकवान वाले। कोई भी ज़ायरीन आते थे, वो जी आए जी हम आपको दही की तरह देते हैं, आप देख बांटे। अच्छा, वो इतनी को लो क्वालिटी और अनहाइजेनिक चीज वो फरोख्त करते थे तो बस आप बातें नहीं रहेगी ना। वो अब डॉक्टर एहसान भुट्टो ने डीजी फूड अथॉरिटी के साथ विजिट किया, उनको बताया कि भाईजान इस SOPs पे आप चलेंगे तो आप यहाँ पे काम कर पाएंगे, मेरी फूड देना होगा। बेहतरीन इक़दाम डॉक्टर एहसान भुट्टो का। अच्छा, फिर ऑडिट रिपोर्ट में हमने बात कर ली है दादा दरबार के जो तरक्याती काम है जो आउट ऑफ जो दादा दरबार हो रहे हैं उसकी बाहर वाली साइड पे जो हो रहे हैं, उनको उन्होंने कहा कि जी आपने 31 मार्च उसे कंप्लीट करें। और काम हो रहे हैं, फजाइल तरक्याती काम हो रहे हैं, जगह भी वागुजार करवा ली गई है, उसकी तोसी का भी काम जल्द शुरू हो जाएगा, जो मजार का गुंबद है उसका भी काम जारी है, लेकिन ज़ायरीन को 1% भी परेशानी नहीं है। नहीं, लेकिन ये जो डेडलाइन दी गई है 31 मार्च 2026 में काम कंप्लीट करना है, तरक्याती काम जो है उनमें क्या उस रेंज में क्या आता है? देखिए जी जी बिल्कुल, वहां पे बड़ा कर रहे थे। देखिए बाहर जो फजाइल जो उसका बाहर वाला एरिया है वो टीपा और LD देख रहा है, वहां पे एक तो पार्किंग बनी है, ठीक है, वहां पे फिर जो रोड है वो आप देखिएगा कि आप एक दफा ये बन जाए तो आप खुद देखेंगी कि वो स्टेट ऑफ द आर्ट जो आप रोड्स देखते हैं वैसी बड़े खूबसूरत, ठीक है, वो आप देखेंगी कि वहां पे आपको जिस तरह अब रश होता है ना वो रश नजर नहीं आएगा, ठीक है। पैदल गुजरगाह होगी ज़ायरीन के लिए, वहां पे जो ज़ायरीन के लिए पानी का इंतजाम किया जाएगा, वॉशरूम वहां पे बनेंगे, पार्किंग का निजाम वहां पर होगा, तो ये चीजें वहां पे बनाई जाएगी, मतलब आवाम को फैसिलिटी। जी बिल्कुल। अब जो ज़ाहिर दाता दरबार के अंदर दाखिल हो जाएगा फिर उसको वहां पे सिक्योरिटी के बेहतरीन इंतजाम किए जा रहे हैं। जो गुंबद का काम है वो भी तकरीबन मुकम्मल होने वाला है। मेरा ख्याल है मैंने आपके साथ प्रोग्राम इस पे भी किया था, लेकिन वो आपने हाइड्रो जी वो जो कनोपीज है जो मदीना मुनव्वरा की तर्ज पे बनेंगी, उस पे भी काम अभी आगे जारी होगा, लेकिन अभी तो अब मजार शरीफ की मजीद तोसी भी की जा रही है। आई थिंक कुछ कई कनाल 10 कनाल से ज्यादा जगह है जिसकी वो तोसी करने जा रहे हैं। फिर इसी तरह फजाइल उसमें दरबार के जो उसकी सफाई सुथराई के हवाले से बड़े बेहतरीन इंतजाम किए जा रहे हैं, ठीक है। तो मकसद कहने का ये है। अच्छा, आपको एक बात तो मैं अपने सामीन को और हमारे जो नाजरीन हैं उनको मैं ये बताना लाजम समझूंगा कि सेक्रेटरी ऑफ डॉक्टर एहसान भुट्टो ने अभी जो इकदाम किए हैं उससे जो कैश है ना, कैश जो ज़ायरीन की जानिब से डाला जाता था उसमें 50, 60, 70% इजाफा हुआ है। तब इतने बेहतरीन इक़दाम कर रहे हैं। उन्होंने बड़े एक स्पेशल टीम लगाई है, वो जब काउंटिंग होती जाती है। इसी तरह अब दाता दरबार के अंदर चंदे के ऊपर जो अब लोग रखे हैं वो भी कोई जेन्युइन है कि नहीं? जी बिल्कुल ऐसे। देखिए मैंने फजाइल जो मैनेजर और एडमिनिस्ट्रेटर होता है ना, अगर उनकी जानिब से सख्ती की जाए तो कभी भी कैश चोरी नहीं होता। काउंटिंग के दौरान ही कैश जो है कुछ हो चुका तो अब बड़ा बेहतरीन है, अब तो कैश बढ़ रहा है। बड़े मैंने आपको बताया है कि बड़े बेहतरीन जो एडमिनिस्ट्रेटर्स और मैनेजर्स हैं अब वो लगाए गए हैं और बड़ा बेहतरीन काम कर रहे हैं। अब बीबिया पाक दामन बताया था जिस तरह वो बादशाही मस्जिद के बाहर जूतियों वाला ही काम देखा। जी वो भी उन्होंने वहां पे बड़ा बेहतरीन काम किया। फजाइल जो हिफाजत पापोश की जगह चेंज कर दी है, वहां पे नए एडमिनिस्ट्रेटर आ गए हैं। जो पुराने एडमिनिस्ट्रेटर शफाक दयाल साहब थे, काफी बेहतरी आई है। शफाक दयाल थे, उनके खिलाफ भी इंक्वायरी सुनने में आ रहा है कि लगने जा रही है। उनके बड़े मामलात हैं, वो कई इंक्वायरी में लाडला होने की वजह से बचे हुए थे, लेकिन जल्द उनकी भी कई चीजें सामने आई क्योंकि कसूर में एक अराजी गैर कानूनी तौर पे एक फर्द के नाम कर दी गई थी, जिसमें हाफिज जवेद शौकत के खिलाफ जो शहरी हमीद थे वो एंटी करप्शन में भी गए हुए हैं, अदालत में भी उनका केस चल रहा है। उस पर भी आप देखेंगे कि जल्द आपको चीजें सामने आएंगी। और फिर जो शफाक दयाल साहब थे कि बेवा की जो दुकान थी वो गैर कानूनी तरीके से एक और शहरी के नाम कर दी थी उन्होंने, उसमें भी शफाक दयाल साहब जल्द उसकी सुनने में आ रही है, उसकी भी इंक्वायरी लगने जा रही है। फिर आज से 1-1.5 साल कबल किराया मुंतकली में भी इन्होंने पैसों की खुर्द-बुर्द की थी, उसकी भी रिपोर्ट आ चुकी थी, लेकिन इस पर इंक्वायरी नहीं की गई थी। तो अब उस पर भी जल्द इंक्वायरी खुलने लगी है और दोबारा इनका एहतसाब होगा। अब इनका कोई एहतसाब होगा जो इतना माली अलाउंसेस और ये सब कुछ, इस पे भी कोई जी बिल्कुल फजाइल। देखें हर एक का अब जिस तरह मैंने आपको बताया कि जो तबादले हुए बड़े अरसे बाद हुए, तो उनका मकसद ये था कि थोड़ी रोटेट करें ऑफिसर्स को ताकि बेहतरी आए काम में। और एक और यहाँ पे मैं चीज़ फजाइल ज़रूरी समझूंगा कि सर्कल कसूर
دربار بابا بلے شاہ ایک بہت بڑے شاعر گزرے ہیں, آپ کے لمحے ہوگا, بہت بڑا دربار شریف ہے. اچھا وہاں پہ ایک معاملہ جو اکثر بلکہ دوسری تیسری دفعہ جو مینیجر کی جانب سے ایک لیٹر لکھ کے خانہ پوری کی گئی ہے, حالانکہ میں حیران ہوں کہ ایک ایڈمنسٹریٹر جو ہے جو دربار بابا بلے شاہ کو دیکھ رہے ہیں, باقاعدہ مینیجر وہاں پہ ان کے ہوتے ہوئے جو دربار بابا بلے شاہ سے ملحقہ قبرستان ہے اس کے جنگلے چوری ہو رہے ہیں. اب یہ کروڑوں مالیت کے جو جنگلے ہیں کون لے کے جا رہا ہے, یہ چوری ہو رہے ہیں, آپ صرف خانہ پوری کر دیتے. غلام رسول صاحب تھے مینیجر قصور, انہوں نے بھی خانہ پوری کر دی تھی لیٹر لکھ کے. اب جب جو ہے طارق نجمی مینیجر سرکل قصور, انہوں نے بھی ایک لیٹر لکھ کے خانہ پوری کر دی. اور مجھے بتایا جائے آپ اتنے نااہل ہیں کہ آپ کو یہ علم ہی نہیں کہ جنگلے کون چوری کر رہا ہے, آپ ایک لیٹر لکھ کے خانہ پوری کر دیتے. آپ اگر آپ کی تنخواہ سے جنگلوں کے پیسے کاٹے جائیں نا تو آپ کو پتا چلے, آپ کو پتا چلے کہ جو عوام کے پیسوں سے یہ کروڑ مالیت کے جنگل چوری ہو رہے ہیں کہاں جا رہے ہیں. میں ڈاکٹر احسان بھٹا صاحب سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ ڈاکٹر صاحب آپ اس معاملے کو دیکھیں, آپ انکوائری لگائیں, آپ کو خود اندازہ ہو جائے گا کہ وہاں کا مینیجر جو ہے ان کی کیا کردار اس معاملے میں, ایڈمنسٹریٹر کا کیا کردار اس معاملے میں. سلمان کبھی ماضی میں ایسے کیسز سامنے آئے جس طرح متعدد بار آتے ہیں, فضائل متعدد بار آتے ہیں, متعدد بار کیسز سامنے آتے ہیں. اب آپ یہ دیکھیں جو آپ کے مادو لال حسین مزار شریف ہے, نہیں یہ جس طرح میں ادھر ہی آ رہا ہوں, والا کیس آپ نے بتایا, جی کون سا, جیسا جنگلے چوری ہوئے, جی میں فضائل وہی سامنے آتے رہتے ہیں. اچھا اس طرح کے معاملہ آتے رہتے ہیں. میں آ رہا تھا آپ کو دربار مادو لال حسین بڑی حساس جگہ ہے, مزارات بہت حساس جگہ ہوتے ہیں کیونکہ وہاں پہ جو زائرین ہے نا وہ ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں, اور بہت دور دور سے آتے ہیں. مادو لال حسین مزار شریف کے بالکل سامنے 2-3 افراد پہلے پھٹا لگا کر بیٹھے ہوئے تھے, پھول رکھ کے بیچ رہے ہیں, ٹھیک ہو گیا. اب وہ زمین پہ چادر بچھا کے پھول بیچ رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا. مجھے یہ بتایا جائے فضائل کہ آخر وہ کون مافیا ہے کہ جن کے خلاف کارروائی نہیں کی جاتی, آپ ان کو وہاں سے ہٹاتے کیوں نہیں ہے؟ ہو سکتا ہے وہ تخریب کار ہو سکتا ہے وہ مانیٹرنگ کر رہے ہو کہ کس ٹائم جو ظاہر ہے زیادہ آپ کا کام آتا ہے, پاسبلٹی تو کچھ ٹھیک ہے. آپ کیوں ان کے خلاف کارروائی نہیں کر رہے, آپ کیوں ان کے خلاف اپلیکیشن دے کے FIR نہیں کروا رہے؟ آپ کے مزار شریف کے بالکل سامنے وہ پہلے وہ پھٹا لگا کے بیٹھے ہوئے تھے, لکڑی کے پھٹے پر پھول بیچ رہے ہیں, حالانکہ وہ غیر قانونی ہے. یہ تو سلمان جس طرح یہ چیز آپ اور میں آج یہ پروگرام میں بات کر رہے ہیں تو جو افسران ہیں ان کی بھی تو نالج میں یہ چیز ہوگی نا, اور ان کو اس پہ بات بھی کرنی چاہیے, ان کو پتہ بھی ہونا چاہیے. بالکل اگر ہم یہ چیز سوچ سکتے ہیں تو یہ باتیں ان کے دماغ میں بھی تو آتی ہوں گی نا. بالکل کیوں نہیں ایکشن لیتے, خاموشی کی وجہ کیا, اور جو پہلے اس طرح کی اگر کیسز سامنے آئے ہیں تو پہلے کوئی کارروائی ہوئی ہے کبھی آج تک؟ دیکھیں فضائل, کارروائی تو تب ہوتی ہے جب کوئی کارروائی کرنے والا افسر ہوتا. اب آئے نا کارروائی کرنے والے تو آپ دیکھیں تقریر تبادلے ہو رہے ہیں, حالات بھی بدل گئے, معطل کیے جا رہے ہیں, انکوائریاں لگ رہی ہیں, ٹھیک ہے, سیٹوں سے ہٹایا جا رہا ہے. اب جو کام کرے گا وہ سیٹ پر رہے گا, اب جو کام کرے گا وہ وہی سیٹ پر رہے گا. زیرو ٹالرنس والی بات, ٹھیک ہے. تو اب زیرو ٹالرنس ہے, کسی طرح کی رعایت نہیں برتی جائے گی. جو کرپشن کرے گا اس کے خلاف انکوائری ہوگی, اس کے خلاف سخت قانونی کارروائی اور سخت محکمانہ کارروائی عمل میں لائی جائے گی. ڈاکٹر احسان بھٹا اس چیز پہ بالکل کمپرومائز نہیں کرتے کہ ان کا کوئی افسر جو ہے جو ان کے ماتحت ہو. آپ ان کے جو گزشتہ جو ان کے آپ پریویس ڈپارٹمنٹ جنہوں نے کام کر چکے ہیں, آپ ان کا کام کا طریقہ کار آپ دیکھیں, آپ کو علم ہوگا. نہیں, انہوں نے بہت ڈپارٹمنٹ میں کام کیا, کمپیٹنٹ آفیسر ہے, یہ کوئی ڈائریکٹر لیول سے اوپر آگے سیکٹری نہیں بنے. یہ آپ کے سب سے جو ڈیفیکلٹ آپ کا امتحان ہے آپ کے پاکستان کا, اس میں ہر سال صرف 1% بھی جو آپ کے آفیسرز پاس نہیں کر پاتے. ہمارے جو پاکستان کے شہری ہیں وہ اس کو 1% بھی پاس نہیں کر پاتے. 1% بھی جو پاسنگ ریشو نہیں ہے, یہ اس کے سب سے بڑے جو گروپ کریم ہے پاس کا, اس کا یہ حصہ ہے. اب دیکھیں اگر یہ اس طرح کی حرکتیں افسران کریں گے, یہ چھوٹا نچلا سٹاف جو ہے اوپر کو آ رہا ہوتا ہے, رینکرز کو دیکھ لیں, اگر یہ افسران اگر اس طرح کی حرکتیں کریں گے تو عوام کا ایک جو اعتماد ہے وہ متاثر ہوگا نا محکمے کی طرف سے. بالکل ایسا ہوگا, بالکل ایسا ہوگا. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں میں جیسے ہم نے ذکر کیا تھا کہ کیش چوری ہوتا ہے, اب گزشتہ دنوں کیش چوری کی ویڈیو سامنے آئی تھی بادشاہی مسجد سے نا, اس میں جو
कैश चोरी की और फिर वो जो जूतों की मद में इतना कैश उसके बाद मैं अभी आपको लास्ट वीक की मैं बात बता रहा हूँ. उसमें निगरान जो है वो कैश को पकड़ के वो हाथ मुट्ठी में पकड़ रहे हैं पैसे अपने, और जनाब आप गले के ऊपर खड़े, आप उसमें क्यों नहीं डाल रहे? अब दो बड़ी पाक जगह है आपके बादशाही मस्जिद में, कुरान महल है, ठीक है, और दूसरा आपका तबरुकात है, वहां पे खड़े हैं आप, कैश बॉक्स के ऊपर खड़े, जाहिर आ रहे वहां पे देखते, आप बजाय ये आपके नीचे कैश बॉक्स है, आप उसमें डालेंगे, अपनी आप मुट्ठी में पकड़ रहे. नहीं, उनको पकड़ने की जरूरत क्या है? जब बॉक्स में वही मैं बात कर डायरेक्ट रहा डालें. हूं. अच्छा, मोहम्मद अली खान एडमिनिस्ट्रेटर जो साबका बादशाही मस्जिद है, उन्होंने सस्पेंड करके एक जो निगरान था उसकी इंक्वायरी लगा दी, और मजीद वो जो अफराद जो वहां पे थे, मुख्तलिफ उनके नाम हैं, बल्कि मैं जरूरी समझूंगा कि मैं यहाँ पर उनका जिक्र भी कर दूं कि वहां पे कौन कौन इस टाइम एक बड़े ना चहीते बने होते हैं. मुझे ये हैरत होती है कि जो भी नया एडमिनिस्ट्रेटर आता है इसकी आंखों का तारा बन जाते हैं, ठीक है. अच्छा, दो अफराद जिन्होंने हाथ में पैसे पकड़ रहे थे, ठीक है, उनको अली खान ने कहा कि जी मैं आपकी इंक्वायरी लगाता हूं, आप सबको नीचे उतार दिया. उन्होंने कहा जी कोई ऊपर नहीं खड़ा होगा. अच्छा, क्या होता है जी, वो चेंज हो जाते हैं, नए एडमिनिस्ट्रेटर आ जाते हैं, बड़े कंप्यूटर ऑफिसर हैं, बेहतरीन. उम्मीद है कि ये उन जो वहां पे एक कैश चोर है, जो एक वहां पे ग्रुप बना हुआ है जो ब्लैकमेल करता है एडमिनिस्ट्रेटर को, उनकी बातों में नहीं आएंगे. अच्छा, इसमें जो करते हैं जो माजी में हो गया उससे फजाइल, इसमें जो वहां पे तैनात उसमें हुमायूं है, नईम है, शहबाज, कोई तकी शाह नामी भी निगरान खादमीन है, मुस्तफा है, ठीक है. अब ये जो अफराद है ना, ये हाजिर एडमिनिस्ट्रेटर अब कौन है? वहां पे है इस वक्त बाबर सुल्तान गोंदल, बड़े कंप्यूटर ऑफिसर है. अच्छा. ठीक है, उम्मीद मैं करता हूं, मुझे उम्मीद है कि वो नहीं, बिल्कुल इनको जरूरत नहीं करेंगे, इनको बिल्कुल भी जगह पे खड़ा नहीं करेंगे, क्योंकि इनकी वीडियो सामने आई हुई है और गुज़िश्ता दिनों आई है. एक तो साबिक एडमिनिस्ट्रेटर अली खान ने फजाइल मुअत्तल करके इसकी इंक्वायरी लगाई थी, और दो जिनकी वीडियो सामने आई थी उनको उन्होंने कहा था जी आप भी नीचे उतर जाए. अच्छा, आपने कुरान महल पे खड़ा नहीं होना. एग्जांपल सेट करेंगे. अगर ये मैं हमारे प्रोग्राम में तवज्जो से मैं बाबर सुल्तान गोंदल को ये पैगाम, बल्कि मैं हम रिक्वेस्ट करूंगा कि देखिए बाबर साहब बड़े कंप्यूटर ऑफिसर हैं, जो मैंने आपको नाम बताई आपकी इल्म में होगा, ये मैं देखें हम हरगिज किसी के खिलाफ नहीं है, लेकिन इनकी चीजें आपके सामने है, कैश चोरी करते की, हाथ में पकड़ते की, मुताबिर बार बहुत सारी. तो आप देखिए, आप एक काबिल अफसर हैं, आपकी बहुत बेहतरीन साख्त है, और सेक्रेटरी ऑफ कॉफ डॉक्टर एहसान भुट्टा काबिल अफसर को उन्होंने लगाया है. तो आप बड़ा मेहरबानी इनको आप देखें, इनको आप दूर रखें जो कैश वाले मामलात हैं. नहीं, कैश के मामलात हाथ में डील करने की तो जरूरत ही नहीं है. चंदा का वो जो कैश बॉक्स बनाया है, नो डाउट आप डायरेक्ट उसमें कैश डालें. बंदे की क्या जरूरत है वहां पर? आपको जरूरत ही नहीं. क्यों जरूरत है? किस चीज की जरूरत है? मुझे बताए ना. ये तो करप्शन की मद में आ जाता है ना, बंदे हाथ में लेंगे तो वो अंदर डालने की उनको. मेरी बात सुने फजाइल, जब एक कैश बॉक्स बना हुआ है तो आप उसमें आप उसके ऊपर खड़े हुए, फुटेज चल रही है, आपको एक खातून जो है पैसे पकड़ाती है, 500 का नोट देती है, आप उसको हाथ में पकड़े, तो जनाब कहाँ लेके जा रहे हैं पैसे? अच्छा, बाकी पैसे भी हाथ में पकड़े हुए, तो वो बॉक्स की जरूरत नहीं है ना, उनकी अपनी जेब की जरूरत है. वो जो है, वो जो कैश जो है वो हाथ में पकड़ के, वो बजाय आपके जो गला है कैश उसमें डालिए, उसकी अपनी जेब की कैश बॉक्स में चला जाए. गले तक औरत की रसाई नहीं है, उसका हाथ वहां नहीं जाता, जो नहीं ज्यादा तिलिस्मी है जो उसमें पैसे. फजाइल, मैं आपको बताया कि बिल्कुल सामने है. यूं एक असल में ना, जब आप जो कुरान महल है, तबरुकात, जब आप जाते हैं ना, तो ये बड़ी पाक जगह है. नहीं तो उस बंदे का यही ख्याल होगा, शायद वो डबल शाह होगा कि मैं पकड़ूंगा पैसे तो डबल करके अंदर डालूंगा. हो सकता है, ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये हो सकता है, ये हो सकता है. जरूरत उस बंदे की हमें वहां नहीं है. तो अब ये है कि जो भी आपकी वीडियो सामने से गुजरी, उनको आप बिल्कुल वहां पे खड़ा ना करें. जो कैश चोरी में मुलविस है, तो आपके इल्म में है चीजें. आप खुद काबिल अफसर हैं सर, आप इन चीजों को जानते हैं. हम तो, हमारी तो बेस्ट विशेस है तमाम नए तैनात हुए एडमिनिस्ट्रेटर्स के लिए, मोहम्मद अली खान के लिए, शेख जमील के लिए, बाबर सुल्तान गोंदल के लिए, ठीक है, जो दीगर हुए हमारे मैनेजर्स, वो सेक्रेटरी कॉफ ने कोई सोच समझ के इनको तैनात किया है. सलमान, फ्यूचर में ऐसे क्या महकमा औकाफ इक़दाम कर रहा है जो इस तरह की चीजों से आप बच सके? अच्छा देखिए, इसमें ना जी डॉक्टर एहसान भुट्टा साहब से मेरी मुलाकात भी हुई है, और उन्होंने ये कहा है कि जो कैश चोरी वाले मामलात हैं ना, उसके लिए हम इसको कुछ डिजिटल
کرنے کی اچھا، کوشش کر رہے ہیں. ہماری پنجاب بینک سے بات چل رہی ہے, اچھا اس کا ایک طریقہ کار سامنے جلد آ جائے گا. ٹھیک ہے, لائے عمل بنا ہاں. اور اب تو انہوں نے ایک اور کام جو دیکھیں, جتنے بھی ایڈمنسٹریٹرز ہیں نا فضائل, ان کو ہر مہینے ایک ٹارگٹ دیا جاتا ہے کہ آپ نے یہ ٹارگٹ اچیو کرنا ہے. ڈاکٹر حسان بھٹو نے کہا کہ جو ٹارگٹ اچیو نہیں نہ کرے گا وہ سیٹ پہ نہیں رہے گا. اب اس سے یہ ہو رہا ہے فضائل کہ جو کیش چوری بھی ہوتا تھا نا, وہ کہتے ہیں یار اس کو کیش نہیں, اس کو سائڈ پہ نہیں کرنا, اس کو حصہ بناؤ آمدن کا, رپورٹ ٹھیک ہے, کیونکہ یہ نہ ہو کہ جی مہینے بعد ڈاکٹر حسان بھٹا صاحب ہماری جو رپورٹ ہے وہ ہم سے منگوائیں کہ جی انکم بتائیں, اور انکم ہماری کم ہو تو ڈاکٹر حسان بھٹا صاحب کے آج سے آپ نے مزار شریف پہ نہیں جانا, آج سے آپ حصہ ہے ایڈمن آفس کا, آپ ہیڈ آفس کا حصہ ہے. ٹھیک ہے, تو وہ تو اب میں نے دیکھا ہے کہ اس طرح کیش فضائل, آپ کو میں اپنے زائرین کو دیکھیں جو اماؤنٹ ہے ان کو شاید اس چیز کی سمجھ نہ آئے, میں ایک آسان الفاظ میں بتا دیتا ہوں کہ اگر ڈاکٹر حسان بھٹا کے آنے سے پہلے اگر ایک ماہ کا جو کسی بھی مزار شریف کا داد دربار کا لگا لیں کسی بھی کا, اگر ایک ماہ کا جو کیش باکس کی آمدن تھی وہ 1 کروڑ تھی, تو ان کے آنے کے بعد وہ اب 2 کروڑ ہو چکی ہے. ٹھیک ہے, یعنی کہ چیزیں انہوں نے کی ہیں, ڈبل ٹرپل ہو رہی ہے, ڈبل ٹرپل ہو رہی ہے. شروع میں حسان بھٹا صاحب نے آ کے پہلے دیکھا ہے چند دن, دیکھیں وہ حسان بھٹا کا کیا حالات, ڈاکٹر حسان بھٹا کہتے ہیں کہ یہ جو جتنے بھی اقدامات ہیں یہ وزیر پنجاب کے اقدامات ہیں, یہ وزیر پنجاب کے احکامات پہ, اور جناب اور جو چیف سیکرٹری پنجاب ہیں, ٹھیک ہے, ان کے ویژن کے مطابق ہم یہ کر رہے ہیں. تو اس کا مطلب دیکھیں نا محکمے میں بہتری آ گئی ہے, بہتری لے آئے ہیں آپ کے سامنے. سلمان شاہ, تھینک یو سو مچ فار ٹائم. ناظرین وقت ہوا ہے بریک کا, بریک سے واپس آتے ہیں اپنے نیو ٹاپک کی طرف. اسٹے ٹیونڈ.